बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हसन बिन सबा का उस दरवेश के पास इस अंदाज से पहुंचना जिस अंदाज से उसे पहुंचाया गया पुरस्रार अफसाना लगता है, लेकिन फ़िरका बातनिया इसी तरह ज़मीन दोज और पुरस्रार तरीक़ों से फला फूला था। सल्जूकी सलातीन अहले सुन्नत वल जमात थे, इसलिए वो किसी और फ़िरके का वजूद बर्दाश्त नहीं करते थे। तारीख गवाह है कि उन्होंने जासूसों और मुखबरों के ज़रिए अपनी सुल्तनत के हर गोशे में नज़र रखी हुई थी। यही वजह थी कि फ़िरका बातनिया ज़मीन दोज हो गया और उसके पेशवाओं ने अपनी कार्रवाइयों को इतना खुफिया कर दिया कि जासूसों और मुखबरों को भी उनकी कार्रवाइयों का इल्म नहीं होता था। हसन बिन सबा का उस्ताद अब्दुल मलक इब्ने अताश कोई मामूली शख्सियत नहीं था, वह फ़िरका बातनिया का सफ़े अव्वल का पेशवा था। बाज़ मौरख़ीन ने लिखा है कि वह एक किले का मालिक भी था। अगली सुबह सूरज अभी उफ़क़ से नहीं उभरा था जब 4 घोड़े उन चट्टानी भूल भुलैयों से निकले। उनका रुख खरासान की तरफ था। एक घोड़े पर हसन बिन सबा सवार था, दूसरे पर उसकी महबूबा फरही, तीसरे पर दरवेश और चौथे पर दरवेश का एक आदमी सवार था। जब सूरज उफ़क़ से उठाया उस वक़्त ये चारों घोड़े एक सरसब्ज़ पहाड़ी की ढलान पर चढ़ते जा रहे थे। यह बाकायदा रास्ता था जिस पर बैलगाड़ियाँ और घोड़ा गाड़ियाँ भी चला करती थीं। दरवेश ने घोड़ा रोक लिया, बाकी 3 घोड़े भी रुक गए। दरवेश ने अपने घोड़े का मुंह उस तरफ फेर दिया जिस तरफ से वो आए थे। पीछे देखो हसन, दरवेश ने कहा, और तुम भी फरही। हसन और फरही ने पीछे देखा, उनके चेहरों के तासुर बदल गए। उस बुलंदी से उन्हें दूर दूर तक फैला हुआ जो मंजर नजर आ रहा था वो कुछ अजीब सा था। जिस पहाड़ी की बुलंदी पर वो खड़े थे वो बड़ी खूबसूरत घास, फूल और पौधों और खुशनुमा दरख्तों से ढकी हुई थी। पहाड़ी के दामन में कुछ दूर तक रूह अफ़ज़ा सब्ज़ाज़ार था। दूर एक नदी उभरते सूरज की किरणों में चमक रही थी। उस सहर अंगेज खित्ते में मीलों रकबे में फैला हुआ एक बेआबो-गयां चट्टानी सिलसिला था जो गोलाई में था। चट्टानें नोकीली भी थीं, बाज़ की चोटियां मखरूती थीं, कुछ बहुत बड़े बड़े इंसानी बुत्तों जैसी थीं और ज़्यादातर इस तरह गोल थीं जैसे कुदरत के हाथों ने उन्हें बड़ी मेहनत से बनाया हो। उनके वस्त में कुछ जगह हरी भरी नजर आ रही थी जहाँ चंद एक दरख्त भी खड़े थे। ये वो जगह थी जहाँ दरवेश का डेरा था। उन चट्टानों का रंग स्लेटी भी था और स्याह भी, और यह खित्ता डरावना सा लगता था। देख रहे हो हसन, दरवेश ने कहा, तुम भी देखो फरही। मैं यहाँ से आगे नहीं जाऊंगा। यहाँ तक तुम्हारे साथ इसलिए आया हूँ कि एक आखिरी बात करनी थी जो यहाँ आकर ही कही जा सकती थी। जिंदगी हरी भरी घास और फूलों की सेज ही नहीं, उसमें ऐसी ऐसी दुश्वारियां भी हैं कि इंसान हिम्मत हारने के मुकाम पर पहुंच जाता है। कामयाब वही होते हैं जो इन दुश्वारियों में से गुजर जाते हैं। तुम्हारा उस्ताद अब्दुल मलक इब्ने अताश तुम्हें सीधे रास्ते पर भी डाल सकता था, लेकिन उसने तुम्हें अपने इल्म सहर के जरिए ऐसा ख्वाब दिखाया जिसमें तुमको ये रास्ता नजर आया। तुम इन चट्टानों के अंदर आ गए, तुम्हें रास्ता नहीं मिल रहा था। 2 नागों ने तुम्हें भगाकर फिर वहीं पहुंचा दिया जहां से तुम इस सिलसिला को में दाखिल हुए थे। इंसान की जिंदगी में ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि उसे समझ नहीं आती कि नजात का रास्ता कौन सा है। वो हालात और कई तरह की दुश्वारियों में इस तरह भटक जाता है जैसे भूल भुलैयों में आ गया हो। इन चट्टानों के अंदर जिंदगी का एक सबक है। देखो, कुदरत ने कैसी खौफनाक जगह के अंदर कितना शफाफ चश्मा बना रखा है और उसके साथ ही कितनी अच्छी पनाहगाह है। ऐसे चश्मों तक वही पहुंच सकते हैं जो इन चट्टानों से डरते नहीं और भटक भटक कर रास्ता तलाश कर लेते हैं और मीठे चश्मे तक पहुंच जाते हैं। हम यहाँ मौजूद थे, हमें मालूम था कि तुम आ रहे हो। हमारे आदमी तुम्हें देख रहे थे। हमें पहले बता दिया गया था कि तुम आ रहे हो। ये तो तुम जान ही चुके हो कि इस लड़की को हमारे आदमी उठा कर ले आए थे। हमारा कोई आदमी इन भूल भुलैयों में भटक नहीं सकता। मैं उस वक़्त तुमसे बहुत छोटा था जब मेरा उस्ताद मुझे यहाँ लाया था। वो बाहर बैठ गया था। 2 दिनों की मुसाफत के बाद हसन बिन सबा फरही और अपने रहबर के साथ ईरान के जिस किले में दाखिल हुआ वो किला अस्फ़हान था। आमतौर पर उसे किला शादर कहा जाता था। यह सल्जूकी सुल्तान मलक शाह ने तामीर करवाया और जाकर नाम के एक सरकर्दा अफराद को अमीर किला या वाली किला मुकर्रर किया था। जाकर सल्जूकियों की तरह पक्का मुसलमान और इस्लाम का शेदाई था। यह कोई बड़ा किला नहीं था कि उसके अंदर शहर आबाद होता। अंदर आबादी तो थी, लेकिन चंद एक मुअज़्ज़ज़ और अच्छी हैसियत और सरकारी रुतबे और ओहदों वाले लोग इंतज़ामिया के और लोगों के ज़ाती मुलाज़िम रहते थे। आबादी किले से बाहर और ज़रा दूर दूर थी। उस आबादी में फ़िरका बातनिया के लोग भी रहते थे, लेकिन वो अपनी असलियत ज़ाहिर नहीं होने देते थे। जाकर की उम्र कमोबेश 50 साल थी और उसकी 2 बीवियां थीं। दोनों की उम्रें 40 साल से ऊपर हो गई थी। जाकर कोई अयाश आदमी तो ना था, पाबंद सोमो सलात था, लेकिन इंसानी फितरत की कमज़ोरियाँ तो हर इंसान में मौजूद होती हैं। एक रोज़ वो हिरन के शिकार को गया। वो हरा भरा सरसब्ज इलाका था।
पेड़ पौधों ने जन्नत का मंजर बना रखा था। शफाफ पानी की दो नदियों ने कुछ और ही बहार बना रखी थी। जाकर घोड़े पर सवार एक नदी के किनारे किनारे जा रहा था। उसके साथ 4 मुहाफिज और 2 मुसाहिब थे। जाकर उनके आगे आगे जा रहा था। नदी का मोड़ था। दरख्त तो बहुत थे, लेकिन 2 दरख्त उसके करीब थे। एक होदरू बेल दरख्तों के तनों से इस तरह लिपटी और फैली हुई थी कि छत सी बन गई थी, और उसकी शक्ल मिट्टी के टीलों में गफ जैसी बनी हुई थी। नीचे खुशनुमा घास थी। जाकर ने वहां जाकर घोड़ा रोक लिया। पहले तो उसके चेहरे पर हैरत का तासुर आया, फिर होंठों पर तबस्सुम आया। फूलदार बेल की छत के नीचे एक लड़की बैठी हुई थी, जिसकी उम्र 17 साल से जरा कम या जरा ही ज्यादा थी। उसकी गोद में हिरन का बच्चा था। लड़की की आंखें हिरन के बच्चे जैसी नशीली, स्याह और मोहनी थीं, और उसका हसीन चेहरा बेल के फूलों की तरह खिला हुआ था। उसके रेशमी बालों में से 2-4 बाल उसके सुरही माइल सफेद चेहरे पर आए हुए थे। ये बच्चा कहाँ से लाई हो लड़की? जाकर ने पूछा। जंगल में अकेला भटकता फिर रहा था, लड़की ने जवाब दिया। बहुत दिन हो गए हैं, माँ को ढूंढता फिर रहा था। खड़ी होकर बात कर लड़की, एक मुहाफिज ने लड़की को डांट कर कहा। अमीर कला के एहतराम में खड़ी हो जा। जाकर ने उस मुहाफिज को हशमगी निगाहों से देखा। तुम सब आगे चलो। जाकर ने मुहाफिजों और मुसाहबों को हुक्म दिया, पुल पर मेरा इंतजार करो। लड़की के चेहरे पर खौफ का तासुर आ गया और वो आहिस्ता आहिस्ता उठने लगी। जाकर घोड़े से उतर आया और लड़की के करीब जाकर हिरन के बच्चे की तरफ हाथ बढ़ाए। लड़की ने हिरन का बच्चा पीछे कर लिया। उसके होंठों पर जो लतीफ सा तबस्सुम था वो गायब हो गया, और खौफ की झलक उसकी गजाली आंखों में भी जाहिर होने लगी। जाकर ने अपने हाथ पीछे कर लिए। डर क्यों गई लड़की? जाकर ने लड़की के सर पर हाथ रखकर कहा। इस बदबख्त ने तुम्हें डरा दिया है। मेरे दिल को तुम और हिरन का यह बच्चा ऐसा अच्छा लगा कि मैं रुक गया। मैं अमीर कला जरूर हूँ, लेकिन तुम पर मैं कोई हुक्म नहीं चलाऊंगा। मैं हिरन का बच्चा नहीं दूंगी, लड़की ने कहा। मैं तुमसे ये बच्चा लूंगा भी नहीं, जाकर ने कहा, और उससे उसका नाम पूछा। जरी, लड़की ने जवाब दिया। क्या इस बच्चे के साथ तुम्हें बहुत प्यार है? जाकर ने पूछा, और लड़की का जवाब सुने बगैर बोला, यह बच्चा इतना प्यारा है कि हर किसी को इस पर प्यार आता है। नहीं अमीर, लड़की ने खौफ से निकल कर कहा। यह प्यारा और खूबसूरत तो है, लेकिन मैं इससे किसी और वजह से प्यार करती हूँ। मैंने आपको बताया है कि ये माँ के बगैर जंगल में भटकता फिर रहा था। इसे देखकर मुझे अपना बचपन याद आ गया, जब मैं भी भटक गई थी और मैं अपनी माँ को ढूंढती फिरती थी। जाकर उस लड़की में इतना महव हो गया कि लड़की के कंधे पर हाथ रखकर उसे बिठा दिया और खुद उसके पास बैठ गया। लड़की ने उससे परे हटने की कोशिश ना की। फिर तुम्हें माँ कहाँ मिली थी? जाकर ने पूछा। आज तक नहीं मिली, जरी ने जवाब दिया। उस वक़्त मेरी उम्र 3-4 साल थी। छोटा सा एक काफिला था जिसके साथ हम जा रहे थे। मेरे माँ बाप गरीब लोग थे। उनकी उम्र खाना बदोशी में गुजर रही थी। मैंने होश संभाला तो अपने आप को उनके साथ जंगलों, पहाड़ों और बेबानों में चलते फिरते और नकल मकानी करते पाया। तुम उनसे बिछड़ किस तरह गई थी? बड़ा ही तेज़ो तुन तूफान बादो बारां आ गया था, जरी ने जवाब दिया। काफिले वाले नफसा नफसी के आलम में तितर बितर हो गए। चंद एक घोड़े थे और 2-3 ऊँट थे। सब सामान समेत इधर उधर भाग गए। मेरे 4 और बहन भाई थे। किसी को किसी की खबर नहीं थी। हर कोई जिधर को मुंह आया उधर पनाह लेने को उठ दौड़ा। मैं अकेली रह गई। तूफान के तपेड़े इस कदर तंग थे कि मेरे पांव उखड़ गए। मैं छोटी सी तो थी। तूफान ने मुझे अपने साथ उड़ाना शुरू कर दिया। अब मैं बादे बारां के रहमो करम पर थी। वो शायद नदी नहीं थी जिसमें मैं गिर पड़ी थी। वो ऐसे ही पानी का रेला था जो मुझे अपने साथ बहा ले गया। मैंने चीखना चिल्लाना और माँ को पुकारना शुरू कर दिया, लेकिन तूफान की चीखें इतनी बुलंद थीं कि मेरी चीख उसमें दब जाती थी। फिर इस तरह याद आता है जैसे बड़ा डरावना ख्वाब देखा था। मैं पूरी तरह बयान नहीं कर सकती। ये बड़ी अच्छी तरह याद है कि मैं डूब रही थी और 2 हाथों ने मुझे पानी से निकाल लिया। मैं उस वक़्त कुछ होश में और कुछ बेहोश भी थी। इतना याद है कि वो एक बुजुर्ग सूरत आदमी था जिसने मुझे इस तरह अपने सीने से लगा लिया था जिस तरह माँ इस बच्चे को गोद में उठाए रखती हो। बस यही वजह है कि मैंने कुछ दिन पहले इस बच्चे को जंगल में भटकते देखा तो इसे उठा लिया। मैं इसे अपने हाथ से दूध पिलाती हूँ। तो क्या इस शख्स ने तुम्हें पाला पोसा है? जाकर ने पूछा। या तुम्हें माँ बाप मिल गए थे? नहीं अमीर, जरी ने जवाब दिया। वो कहाँ मिलते, मालूम नहीं बेचारे खुद भी जिंदा हैं या नहीं। मुझे उस बुजुर्ग हस्ती ने अपनी बेटी समझकर पाला पोसा है। मैं उन्हें अपना बाप और उनकी बीवी को अपनी माँ समझती हूँ। उनसे मुझे बहुत प्यार मिला और ऐसी जिंदगी मिली है जैसे मैं शहजादी हूँ। कौन हैं ये लोग? जाकर ने पूछा। अहमद बिन अताश, जरी ने जवाब दिया। कले के बाहर रहते हैं, मजहब के आलिम हैं और पक्के अहले सुन्नत हैं। जरी का अंदाज़े बयां ऐसा मासूम और भोला भाला था
کہ ذاکر اس میں جذب ہو کے رہ گیا، جیسے اس کی اپنی کوئی حیثیت ہی نہ رہی ہو۔ کچھ تو لڑکی بڑی پیاری تھی، اور کچھ یہ وجہ بھی تھی کہ لڑکی نے اپنی زندگی کی کہانی ایسی سنائی تھی جس سے ذاکر کے دل میں اس کی ہمدردی پیدا ہو گئی تھی۔ اس نے لڑکی کے ساتھ ایسے انداز سے اور اس قسم کی باتیں شروع کر دیں جیسے ہم جولی کیا کرتے ہیں۔ ان میں اتنی معصومیت اور سادگی تھی کہ وہ بچوں کی طرح ذاکر میں گھل مل گئی۔ زریں، ذاکر نے بڑے پیار سے کہا، اس پھول میں میرا پیار ہے، یہ تم لے لو۔ زریں نے پھول لے لیا اور چھوٹے سے بچے کی طرح ہنس پڑی۔ اس کی ہنسی ایسی تھی جیسے جلترنگ سے نغمہ پھوٹا ہو۔ ایک بات بتاؤ زریں، ذاکر نے کہا، کیا تم نے میرا یہ پھول دل سے قبول کر لیا ہے؟ ہاں تو، زریں نے کہا، پیار کون قبول نہیں کرتا؟ تو کیا تم میرے گھر آنا پسند کرو گی؟ ذاکر نے کچھ التجا کے لہجے میں پوچھا۔ وہ کیوں؟ زریں نے کہا، میں تمہیں ہمیشہ اپنے پاس رکھوں گا، زندگی کا ساتھی بنانا چاہتا ہوں۔ تو پھر میں کیوں آؤں؟ زریں نے بڑے شگفتہ لہجے میں کہا، آپ کیوں نہیں آتے؟ نہیں زریں، ذاکر نے کہا، تم اتنی معصوم ہو کہ میری بات سمجھ نہیں سکی۔ میں تمہیں اپنے گھر لانا چاہتا ہوں، تم مجھے اس پھول جیسی پیاری لگتی ہو۔ پھول کسی کے پاس چل کر نہیں جایا کرتے امیر محترم، زریں نے مسکراتے ہوئے کہا، پھولوں کے شیدائی خود چل کر پھولوں کے پاس جایا کرتے ہیں، اور وہ کانٹوں میں سے بھی پھول توڑ لیا کرتے ہیں۔ آپ نے یہ پھول جو مجھے دیا ہے ہاتھ لمبا کر کے توڑا ہے۔ آپ کسی پھول کو حکم دیں کہ وہ آپ کے پاس آ جائے، کیا پھول آپ کے حکم کی تعمیل کرے گا؟ ذاکر نے کہا لگایا اور اس کے ساتھ ہی لڑکی کو اپنے بازو کے گھیرے میں لے کر اپنے قریب کر لیا۔ زریں نے بھی مزاحمت نہ کی۔ تم جتنی حسین ہو اتنی ہی دانش مند ہو، ذاکر نے کہا، اب تو میں تمہیں ہر قیمت پر حاصل کروں گا، اور میں اپنی جان کی قیمت دے کر بھی آپ سے بھاگوں گی۔ زریں نے پہلے جیسی شگفتگی سے کہا۔ وہ کیوں؟ ذاکر نے پوچھا۔ میں نے بادشاہوں کی بہت کہانیاں سنی ہیں، زریں نے کہا، آپ جیسے امیر بھی بادشاہ ہوتے ہیں، مجھ جیسی لڑکی پر فریفتہ ہو کر اسے زر و جواہرات میں تول کر اپنے حرم میں ڈال دیتے ہیں، اور جب انہیں ایسی ہی ایک اور لڑکی مل جاتی ہے تو وہ پہلی لڑکی کو حرم کے کباڑ خانے میں پھینک دیتے ہیں۔ میں فروخت نہیں ہونا چاہتی۔ ہاں، اگر آپ کے سپاہی مجھے زبردستی اٹھا کر آپ کے محل میں پہنچا دیں تو میں کچھ نہیں کر سکوں گی۔ میرا بوڑھا باپ احمد بن عطاش بھی سوائے آنسو بہانے کے کچھ نہیں کر سکے گا۔ وہ بوڑھا بھی ہے، عالم دین بھی ہے، اور وہ شاید تلوار بھی نہیں چلا سکتا۔ نہیں زریں، ذاکر نے کہا، احمد بن عطاش کی طرح میں بھی سنی مسلمان ہوں۔ کیا تم نے کبھی مسلمانوں میں کوئی بادشاہ دیکھا ہے؟ پھر میں کسی ملک کا حکمران نہیں، سلجوقی سلطان کا ملازم ہوں۔ حکومت سلطان ملک شاہ کی ہے، وہ بھی اپنے آپ کو بادشاہ نہیں سمجھتے۔ میرے پاس کوئی حرم نہیں، 2 بیویاں ہیں جو جوانی سے آگے نکل گئی ہیں، وہ تمہاری خدمت کیا کریں گی، اور وہ تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوں گی۔ اس دور میں عربوں میں ایک سے زیادہ بیویاں رکھنے کا رواج تھا۔ اس وقت سوکن کا تصور نہیں تھا، بیویاں ایک دوسرے کے ساتھ خوش و حرم رہتی تھیں۔ یہاں تک بھی ہوتا تھا کہ خاوند عیاش طبیعت ہو تو کبھی کبھی کوئی بیوی اپنی کسی سہیلی کو ایک آدھ رات کے لیے اپنے خاوند کو تحفے کے طور پر پیش کرتی تھی۔ داستان گو جس دور اور جس خطے کی کہانی سنا رہا ہے وہاں سلجوقی سلاطین کی حکومت تھی۔ سلجوقی ترک تھے، ان کے یہاں بھی یہی رواج تھا۔ اسلام قبول کر کے انہوں نے بھی اپنے آپ کو پابند کر لیا تھا کہ ایک آدمی زیادہ سے زیادہ 4 بیویاں رکھ سکتا ہے۔ حرم کا تصور عربوں کی طرح ان کے یہاں بھی ناپید تھا۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ سلجوقی بیویوں کے حقوق کا پورا خیال رکھتے تھے۔ زریں نے جب ذاکر سے یہ سنا کہ اس کی 2 بیویاں ہیں اور دونوں جوانی سے آگے نکل گئی ہیں تو اس پر ایسا کوئی اثر نہ ہوا کہ اس کی 2 سوکنیں ہوں گی۔ میں تمہیں زبردستی نہیں اٹھاؤں گا زریں، ذاکر نے کہا، میں تمہیں زر و جواہرات میں نہیں تولوں گا، میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق تم سے نکاح پڑھواؤں گا، فیصلہ تم کرو گی۔ تو پھر اس پودے کے پاس جائیں جس کا پھول توڑنا ہے، زریں نے کہا۔ ہاں زریں، ذاکر نے کہا، میں تمہاری بات سمجھ گیا ہوں، میں احمد بن عطاش کے ساتھ بات کروں گا۔ میں تمہیں یہ بھی بتا دیتا ہوں زریں، پہلے تو مجھے تمہارا یہ معصوم حسن اچھا لگا تھا، لیکن میں نے دیکھا کہ تم میں عقل و دانش بھی ہے، تو میں نے کہا تھا کہ میں تمہیں ہر قیمت پر حاصل کروں گا۔ یہ اس لیے کہا تھا کہ میں اس قلعے کا حاکم ہوں، تم جیسی دانش مند بیوی میرے لیے سود مند ثابت ہوگی، تم مجھے سوچ بچار میں مدد دو گی۔ میرے باپ سے فیصلہ لے لیں، زریں نے قدرے سنجیدگی سے کہا، میں نے آپ کو ٹھکرایا نہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں کہ مجھے دولت نہیں محبت چاہیے۔ ذاکر نے زریں کا ایک ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر ذرا سا مسلا اور کچھ دبایا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ زریں، ذاکر نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا، میری فطرت بادشاہوں جیسی ہوتی تو میں درہم و دینار کی ایک تھیلی تمہارے قدموں میں رکھ دیتا، لیکن نہیں،
میں محبت کو محبت سے خریدوں گا۔ ذاکر گھوڑے پر سوار ہوا اور ایڑ لگا دی۔ اس کے محافظ اور مصاحب ندی کے پل پر اس کے منتظر تھے۔ ایک بات غور سے سن لو، ذاکر نے محافظوں سے کہا، اگر کوئی ہرن سامنے آئے تو مجھے دیکھ کر یہ ضرور بتا دیا کرو کہ یہ نر ہے یا مادہ۔ کبھی کسی ہرنی کو نہیں مارنا، ہو سکتا ہے وہ بچے والی ہو۔ ذاکر شکار سے واپس آ رہا تھا۔ اس نے ایک ہی ہرن مارا تھا، لیکن اس روز وہ بہت بڑا شکار کھیل آیا تھا۔ وہ زری تھی جو ادھ کھلے پھول کی طرح معصوم تھی۔ ذاکر کو ابھی یہ خیال نہیں آیا تھا کہ وہ شکار کر کے آیا ہے یا خود شکار ہو گیا ہے۔ زری نے اسے اپنی بستی بتا دی تھی جو تھوڑی ہی دور تھی۔ اس بستی کے قریب ذاکر نے گھوڑا روک لیا اور اپنے ایک مصاحب سے کہا کہ یہاں احمد بن عطاش نام کا ایک عالم دین رہتا ہے، اسے میرا سلام پہنچایا جائے۔ ایک مصاحب نے گھوڑا دوڑا دیا اور وہ بستی کی گلیوں میں غائب ہو گیا۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے ساتھ ایک آدمی تھا جو سر سے پاؤں تک سفید چوگے میں ملبوس تھا۔ اس کے سر پر سلجوقی ٹوپی تھی اور ٹوپی پر سفید رومال تھا جو کندھوں تک لٹک رہا تھا۔ اس کی داڑھی لمبی تھی اور اس کے لباس کی طرح سفید۔ ذاکر نے اسے بستی سے نکلتے دیکھا تو گھوڑے سے کود کر اترا اور بہت ہی تیز چلتا اس شخص تک پہنچا، جھک کر سلام کیا اور پھر اس کے گھٹنے چھو کر مصافحہ کیا۔ احمد بن عطاش؟ ہاں میرے کلا، اس شخص نے کہا، احمد بن عطاش میں ہی ہوں۔ میرے لیے کوئی حکم نہیں اے عالم دین، ذاکر نے التجا کے لہجے میں کہا۔ ایک درخواست ہے، کیا آپ آج کا کھانا میرے ہاں کھانا پسند فرمائیں گے؟ زہ نصیب، احمد بن عطاش نے کہا، حاضر ہو جاؤں گا مغرب کی نماز کے بعد۔ ذاکر نے ایک بار پھر جھک کر اس سے مصافحہ کیا اور واپس آ گیا۔ مغرب کی نماز کے بعد احمد بن عطاش ذاکر کے محل نما مکان میں اس کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھا تھا۔ کھانے کے دوران ہی ذاکر نے درخواست کے لہجے میں احمد بن عطاش سے کہا کہ وہ اس کی بیٹی کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ زری اسے کہاں ملی تھی اور یہ بھی کہ زری نے اسے بتایا تھا کہ وہ احمد بن عطاش کی بیٹی کس طرح بنی تھی۔ اللہ نے میری دعائیں قبول کر لی ہیں، احمد بن عطاش نے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر کہا، میں نے اس بچی کو طوفان میں سے نکالا تھا اور اسے بڑے پیار سے پالا ہے۔ میں دعائیں مانگا کرتا تھا کہ اس بچی کی زندگی خانہ بدوشوں جیسی نہ ہو اور اس کا مستقبل روشن ہو۔ اگر آپ نے اسے اپنی رفاقت کے قابل سمجھا ہے تو بچی کے لیے اور میرے لیے اور خوش نصیبی کیا ہوگی۔ 2-4 دنوں بعد ہی زری دلہن کے لباس میں ذاکر کی زندگی میں داخل ہو گئی۔ ذاکر کی دونوں بیویوں نے بڑے پیار سے اس کا استقبال کیا۔ ذاکر نے 2 خادمائیں زری کے لیے وقف کر دیں۔ مجھے کسی خادمہ کی ضرورت نہیں، زری نے ذاکر سے کہا، میں آپ کی خدمت اپنے ہاتھوں کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ رات کو آپ دودھ پیتے ہیں تو وہ خادمہ آپ کو دیتی ہے۔ آئندہ یہ دودھ میں خود آپ کے لیے تیار کیا کروں گی۔ میں جانتی ہوں آپ دودھ میں شہد ملا کر پیتے ہیں۔ ذاکر کی عمر 50 سال ہو چکی تھی۔ اسے غالباً توقع نہیں تھی کہ 17 سال عمر کی اتنی حسین لڑکی اس پر فریفتہ ہو جائے گی۔ اس نے زری کو اجازت دے دی کہ رات کا دودھ وہ خود اسے پلایا کرے گی۔ کچھ دنوں بعد زری نے ذاکر سے کہا کہ جس شخص نے اسے طوفان سے بچایا اور اتنے پیار سے پالا ہے، اس کے بغیر وہ اپنی زندگی بے مزہ سی محسوس کرتی ہے۔ ذاکر احمد بن عطاش کو اجازت دے دے کہ وہ 1-2 دنوں بعد کچھ وقت یہاں گزارا کریں۔ مختصر یہ نوحیز لڑکی ذاکر کے دل و دماغ پر چھا گئی۔ ذاکر نے احمد بن عطاش کو بلا کر بڑے احترام سے کہہ دیا تھا کہ وہ جب چاہے اس کے گھر آ جایا کرے اور جتنے دن چاہے رہا کرے۔ ذاکر کو ذرا سا بھی شک نہ ہوا کہ احمد بن عطاش چاہتا ہی یہی ہے کہ اسے ذاکر کے گھر میں داخلہ مل جائے اور احمد اپنی سازش کو اگلے مرحلے میں داخل کرے۔ وہ اجازت مل گئی اور احمد ذاکر کے گھر جانے لگا۔ ذاکر کو یہ بھی شک نہ ہوا کہ احمد بن عطاش کٹر باطنی ہے اور فرقہ باطنیہ کا پیشوا اور اس فرقے کی زمین دوست تنظیم کا بڑا ہی خطرناک لیڈر ہے۔ وہ جس بستی میں رہتا تھا وہاں باقاعدہ خطیب بنا ہوا تھا اور ہر کوئی اسے اہل سنت سمجھتا تھا۔